नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन वजीफ़ा लेकर आई हूँ। जो लोग भी अपने कारोबार की वजह से परेशान हैं, उन लोगों के लिए ये वजीफ़ा बहुत ज़्यादा अहम होने वाला है। इस वजीफ़े की बरकत से इंशाल्लाह आपके रिज़्क़ के दरवाज़े जो हैं वो खोल दिए जाएंगे। ये वजीफ़ा करने के बाद आपके ऊपर ऐसे नोटों की बारिश होगी कि आप खुद हैरान हो जाएंगे और आपको यकीन भी नहीं होगा कि ये कहाँ से हमारी मदद हो रही है, कि अल्लाह ताला इस वजीफ़े की बरकत से आपकी आमदनी को इतना बढ़ा देंगे कि आप खुद भी यकीन नहीं कर सकेंगे। और आपने इस वजीफ़े को, जो आज मैं आपको बताने वाली हूँ, सूरत अलम नशरा का वजीफ़ा, इसको आपने ज़रूर करना है। और इंशाल्लाह ये वजीफ़ा करने के फ़ौरन बाद आपको रिज़ल्ट जो है वो खुद ब खुद नज़र आने लगेंगे और आप ये सोचेंगे, ये बात कहेंगे कि काश ये वजीफ़ा हमें पहले क्यों नहीं पता चला, कि हम चंद रोज़ पहले इस वजीफ़े को कर लेते। लेकिन कोई बात नहीं, आज से ही इस वजीफ़े को स्टार्ट करें और अपनी आइंदा ज़िंदगी को अपने लिए आसान बनाएं। अब ये वजीफ़ा करने के बाद आपकी तमाम परेशानियां दूर, आपकी आमदनी बढ़ना शुरू हो जाएगी और रिज़्क़ के दरवाजे आपके लिए खोल दिए जाएंगे। आपके रिज़्क़ में बेतहा जो है वो बरकत हो जाएगी और आप देखेंगे दिन ब दिन आपको किस तरीके से तरक्की होना शुरू हो गई है। इंशाल्लाह आपने इस वजीफ़े को 21 दिन तक मुस्तकिल मिजाजी के साथ करना है और आपने वजीफ़े को मुकम्मल खुलूस और नियत के साथ करना है। और इन 21 दिन में आपने वजीफ़े के दौरान कोई नागा नहीं करना और आपने इस वजीफ़े को सुनने के लिए पूरी कंप्लीट वीडियो आपने वॉच करनी है, कि इसमें मैं आपको वजीफ़े का तरीक़ाकार भी बताऊंगी और ये वजीफ़ा किस वक्त आपने करना है, वो आपको वक्त भी, इसकी तादाद भी और इसका तरीक़ाकार सब इस वीडियो के अंदर बताया जाएगा। लेकिन आपने इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना है, ताकि इससे आप लोग भी फ़ायदा उठा सकें और आपके दोस्त अहबाब जो हैं वो भी इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि आज के दौर में ज़्यादातर लोग इसी वजह से परेशान हैं, अपने कारोबार की वजह से परेशान हैं, अपनी आमदनी की वजह से परेशान हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका कारोबार चल ही नहीं रहा, कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी आमदनी बहुत कम है, कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास अभी तक कोई कारोबार है ही नहीं, वो सोच रहे हैं कि हम क्या करें। तो इंशाल्लाह ये वजीफ़ा करने के बाद इस तरह की तमाम परेशानियां, तमाम मसाइल जो हैं वो आपके हल होने वाले हैं और आपके ये मसाइल इंशाल्लाह आज से ही हल होना शुरू हो जाएंगे। आपने इस वजीफ़े को आज से ही करने की नियत कर लेनी है और आज से ही इस वजीफ़े को आपने शुरू करना है। तो चलते हैं अपने वजीफ़े की तरफ, टाइम ज़ाया नहीं करते, लेकिन उससे पहले आप हमारी इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, एक प्यारा सा कमेंट कर दें और वीडियो को आगे शेयर कर दें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और आपके लिए हम इस तरह के बेशुमार वज़ाइफ लेकर आते रहते हैं, ताकि आप हमारे तमाम वज़ाइफ से फ़ायदा हासिल कर सकें। और अगर आपको किसी भी तरह का कोई वजीफ़ा चाहिए हो तो आप कमेंट में ज़रूर हमें बताया करें। इंशाल्लाह हम आपकी खिदमत में वो वजीफ़ा ज़रूर लेकर आएंगे। ये वजीफ़ा करने का जो वक्त है, ये वजीफ़ा आपने चाश्त की नमाज में करना है। अब चाश्त की नमाज जो है, इसके भी बेशुमार फ़वाइद हैं, बेशुमार इसकी बरक़ात हैं। तो मैं आपको सबसे पहले कुछ नमाज़े चाश के फ़वाइद बताती हूँ और ये अलम नशरा का जो वजीफ़ा है, ये भी आपने इस नमाज के दौरान ही करना है। और वजीफ़ा बताने से पहले मैं आपको
اس نماز کے جو ہے وہ فوائد بتاتی ہوں، آپ ان کو ضرور سنیں اور پنجگانہ نماز کی عادی ہو جائیں، اور اسی طریقے سے نماز چاشت پڑھنے کی بھی آپ کی روٹین بن جائے گی۔ جب آپ یہ وظیفہ اس نماز کے دوران کرنے کی نیت سے، جب وظیفے کی نیت سے نماز پڑھیں گے، 21 روز تک نماز چاشت پڑھیں گے، تو اس طرح آپ کی جو ہے وہ نماز کے اندر بھی رغبت بڑھ جائے گی اور آپ نماز چاشت کے بھی عادی بن جائیں گے۔ نماز چاشت ایک مستحب نماز ہے جسے سورج طلوع ہونے کے بعد اور ظہر کے قریب تک پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ نماز روزانہ کے معمولات میں شامل کی جاتی ہے اور اس کی اہمیت اور فضیلت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ یہ نماز اللہ کے نیک بندوں کی علامت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص نماز چاشت ادا کرتا ہے اس کا شمار اللہ کے نیک بندوں میں ہوتا ہے، اور نماز چاشت گناہوں کی معافی کا باعث بنتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نماز یعنی نماز چاشت انسان کے گناہوں کو دھونے کے لیے ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص چاشت کی نماز کو باقاعدگی سے پڑھتا ہے اس کے لیے جنت کی ضمانت ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز چاشت پڑھنے کے بعد فرمایا کرتے تھے کہ جو شخص نماز چاشت پڑھتا ہے اس کے دن بھر کی حفاظت کی جاتی ہے۔ نماز چاشت انسان کے روحانی سکون کے لیے بہت اہم ہے، کیونکہ یہ دن کی ابتدائی ساعتوں میں یعنی ابتدائی گھڑیوں میں اللہ کی عبادت اور اللہ کی یاد میں گزارا جاتا ہے۔ یہ نماز جسمانی، ذہنی، روحانی فوائد مہیا کرتی ہے۔ نماز چاشت دل کو سکون دیتی ہے اور انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ یہ نماز دنیا اور آخرت کی برکات کا ذریعہ بن سکتی ہے، کیونکہ اللہ کے نیک بندوں میں شمار ہونے کا مطلب ہے کہ دنیا میں کامیابی اور آخرت میں نجات کی امید۔ چاشت کی نماز پڑھنے والے شخص کو دن بھر کی محنت میں کامیابی اور ترقی ملتی ہے۔ نماز چاشت کی کم از کم 2 رکعتیں پڑھنا مستحب ہے، لیکن زیادہ رکعتیں پڑھنے کی بھی اجازت ہے، جو عام طور پر 4، 6 یا 8 رکعتیں ہو سکتی ہیں، لیکن آپ نے اس وظیفے کے لیے 4 رکعت نماز چاشت ادا کرنی ہے۔ اب وہ 4 رکعت نماز آپ نے کس طرح ادا کرنی ہے کہ آپ نے 4 رکعت نماز میں ہی آپ نے سورہ علم نشرہ پڑھنی ہے۔ آپ نے علم شریف پڑھی، علم شریف کے بعد آپ نے سورہ علم نشرہ لک صدرک پڑھی، اس کے بعد آپ نے قل هو اللہ احد یعنی سورۃ اخلاص جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں اس کو آپ نے پڑھا پہلی رکعت میں۔ دوسری رکعت میں بھی آپ نے پھر علم شریف کے بعد سورۃ علم نشرہ لک صدرک اور پھر قل هو اللہ احد اللہ الصمد۔ تیسری رکعت میں بھی آپ نے علم نشرہ کی سورت پڑھنی ہے، پہلے علم شریف اور اس کے بعد علم نشرہ لک صدرک پھر قل هو اللہ احد، یعنی چاروں رکعت میں آپ نے علم شریف پڑھنے کے بعد 1 مرتبہ سورۃ علم نشرہ لک صدرک پڑھنی ہے اور پھر 1 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھنا ہے۔ اس طرح 4 رکعت نماز چاشت بھی آپ کی ادا ہو جائے گی اور اسی نماز میں یہ آپ کا وظیفہ بھی ہو جائے گا۔ اس طریقے سے آپ نے یہ وظیفہ کرنے کے بعد اللہ سے اپنے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، اپنے رزق کے لیے دعا مانگیں اور انشاءاللہ اسی طریقے سے یہ وظیفہ آپ 21 دن تک نماز چاشت میں کریں اور انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی، کامیابی آپ کے قدم چومیں گی اور آپ کو حیران کن نتائج نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہ حافظ۔